अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, ज़ाहिर जाफ़र और नूर मुकद्दम कत्ल केस में बड़े खौफनाक इंकशाफात आज सामने आए। मैं आपके सामने रखूंगा किस तरह से दरवाज़ा बंद किया गया नूर मुकद्दम का। मैं हैरान होता हूं। मैंने वीडियो एक सुनी मुबश्शिर लुकमान की। पता नहीं ये लोग कहाँ से ये चीज़ें ले आते हैं। ना कोर्ट रूम के अंदर वो चीज़ें रिपोर्ट होती हैं, ना वकीलों को पता होता है, ना जो इन्वेस्टिगेशन अफसर्स हैं उनको पता होता है। पता नहीं ये लोग कैसे ये बातें घड़ लेते हैं। अजीब व गरीब गुमराह कुन प्रोपेगेंडा किया जाता है बहुत सारी जगहों पे। नूर मुकद्दम केस में आज एक अहम समाअत थी, उसमें बहुत डिफरेंट चीज़ें सामने आई हैं और जिसे जैसे ये केस आगे बढ़ रहा है उसमें बड़ी तकलीफ दह किरदार और नए इंकशाफात हो रहे हैं दिन ब दिन, और नुक्ते आपस में जो है वो मिलते जा रहे हैं। बड़ी हैरान कुन तौर पर ये चीज़ सामने आ रही है कि नूर मुकद्दम जान बचाने की जब कोशिश कर रही थी, 2 बार उसका दरवाज़ा किसी तीसरे किरदार ने बंद किया। इस के हवाले से आपको बताएंगे, और ख़ास तौर पे ज़ाहिर जाफ़र के जो वालिद हैं ज़ाकिर जाफ़र और उनकी जो वालदा इस्मत आदम है, उनका क्या किरदार है। चूँकि उनकी आज ज़मानत की दरख्वास्त थी, और ये जो दरख्वास्त थी ये सेशन जज जो मोहम्मद सोहेल हैं उनकी अदालत में थी। वहाँ क्या कुछ हुआ और बहुत ज़्यादा कोशिश की गई वकला की जानिब से कि इन लोगों को बाहर निकाला जाए, और बिलाखिर जब ये बाहर निकलने में कामयाब हो जाएं तो फिर ये लॉबिंग करें अपने बेटे के लिए और उसको भी ये जो है वो बाहर निकालने की कोशिश करें। आज ये दरख्वास्त ज़मानत पे जो समाअत थी ये अडयाला जेल में मुंतकिल हैं ज़ाकिर जाफ़र और उनकी जो अहलिया हैं इस्मत आदम, ये ज़ाहिर जाफ़र की वालिदैन हैं। इन्होंने दरख्वास्त दी हुई थी ज़मानत के लिए और इस पर बड़ी तवील बहस हुई और उसके बाद फ़ैसला जो है वो महफूज हुआ। इनके वकला की जानिब से अदालत को बताया गया कि 20 जुलाई का ये वाक़या, और 20 जुलाई के बाद इस पे FIR दर्ज हुई और उसके FIR का जो मतन है वो बताया गया, अदालत को पढ़कर सुनाया गया, और उस पर फिर उनके वकील ने अदालत को कहा कि हमने तो इसकी सरेआम जो है वो मज़म्मत की है, पब्लिकली हमने इसको रिजेक्ट किया है। इस वक्त हम जो है मुतासरा जो लड़की है जो कत्ल हुई है हमारे बेटे के हाथों, हम उसके साथ हैं, हमारी हमदर्दियाँ उसके साथ हैं, हम अपने बेटे के साथ नहीं हैं। हमें ये मालूम नहीं था कि हमारे घर के अंदर क्या हो रहा है। हमने कोई भी गलत मालूमात नहीं दी पुलिस को, और ना ही हमने कोई रिकॉर्ड छुपाया, और ये सब कुछ रिकॉर्ड का हिस्सा है। ये कॉल्स आपके पास हैं, कॉल्स का डेटा आपके पास है, CCTV जो फुटेजेस हैं उसमें सब कुछ आपके पास है। इस पे फिर जो प्रोसिक्यूटर हैं इस केस के, उन्होंने कहा कि ये बड़ी हैरानकुन बात है। एक तरफ आपको आपके साथ कॉल पे कनेक्ट करता है आपका बेटा, वो आपको 3-4 कॉल्स करता है, काफ़ी ड्यूरेशन की वो कॉल्स होती हैं, आपको मुलाज़म कॉल करता है, और उसके बावजूद भी आप लोग ये कहते हैं कि हमें तो पता ही नहीं था कि जो है ये हमारे घर के अंदर क्या हो रहा है। आपको मुलज़म ने कॉल की, उसके साथ उसके बाद 3 दफ़ा उसने अपने वालिद को कॉल की, फिर अपनी वालिदा को उसने 1 दफ़ा कॉल की, और एक जब ये हो रहा था ये सारे का सारा वाक़या, उस वक्त जो है वो नूर मुकद्दम उस वक़्त नूर मुकद्दम ज़ाहिर जाफ़र के पास थी। ये सारी चीज़ें आपस में जुड़ रही हैं, ये सारे नुक्ते आपस में जो है वो जुड़ रहे हैं। फिर आपको जब कॉल की गई, जब आपको ये बताया गया कि आपके घर के अंदर इस तरह की कोई एक्टिविटी हो रही है, तो आपने पुलिस को कॉल करने के बजाय आपने जो है वो थेरापी सेंटर वालों को कॉल कर दी। ये किस तरह से आप जस्टिफाई करेंगे? और फिर जो ज़ाहिर जाफ़र के पास से जो पिस्तौल बरामद हुई है वो भी ज़ाकिर जाफ़र के नाम पे, उसके अपने वालिद के नाम पे है, और बहुत सारी चीज़ें जो कॉल्स का डेटा है, जो CDR है, जो CCTV फुटेजेस हैं वो आपस में लिंक करती हैं, और इसमें बज़ाहिर ये देखा जा सकता है कि आपने उस वक्त अपने बेटे को जो है वो बचाने की कोशिश की, आपने अपने हक़ाइक़ को जो है वो छुपाने की कोशिश की। फिर शाह खावर ने ये भी बताया कि जब शौकत मुकद्दम जो है वो नूर मुकद्दम के जो वालिद हैं, जब वो पुलिस के साथ गए तो उन्होंने अपनी बेटी का जो है वो सर कटा हुआ देखा, और उस वक्त भी जो उनकी लाश थी उन्होंने पहली दफ़ा अपनी बेटी की लाश को पुलिस की मौजूदगी में देखा है। ये सारी चीज़ें जो है उस वक्त आपको कॉल पे आपका बेटा कन्वे कर रहा था, और उसने कॉल्स जब उसने ये कत्ल कर लिया और उसके बाद भी उसने अपने कुछ दोस्तों को कॉल की, और ये जो CCTV फुटेजेस हैं, जो CDR है यानी कि जो कॉल का रिकॉर्ड है और जो CCTV फुटेजेस हैं वो आपस में
لنک کرتی ہیں اور یہ تمام نقطے جو ہے وہ آپس میں مل رہے ہیں. چونکہ 3 دفعہ اس نے اپنے والد کو کال کی ہے اسی دوران اور 1 دفعہ اپنی والدہ کو کال کی ہے 3 بجے اپنے والد کو کال کی اور اس کے بعد صبح جو ہے وہ 3 بجے اس نے اپنی والدہ کو کال کی ہے. اور یہ ساری جب یہ ایکٹیویٹی ہو رہی تھی تو یہ نور مقدم ظاہر جعفر کے پاس تھی اور آپ نے پولیس کو کال کرنے کے بجائے حالانکہ آدھا کلومیٹر دور جو ہے وہ وہاں پولیس تھی آپ نے جو ہے وہ پولیس کو کال کرنے کے بجائے تھراپی سینٹر والوں کو کال کی اور آپ کا ذاکر جعفر کا اور عصمت آدم کا جو ایکٹ ہے وہ ملزم کے ساتھ جو ہے وہ کنیکٹ کرتا ہے. یہ بڑی حیران کن خبر تھی ناظرین. ہمارے ذرائع نے ہمیں بتایا اور پھر میری شاہ خاور سے خود بھی بات ہوئی جو وکیل ہیں اس میں شوکت مقدم کے نور مقدم کے والد کے. تو انہوں نے کچھ چیزیں اور بھی بتائی ہیں. بہت ساری چیزیں جیسی ہیں جو شاید میں آپ کو یہاں نہ بتا پاؤں کہ پولیس کیا ایزیوم کر رہی ہے کہ کیوں اس نے اس کی گردن کاٹی ہے. لیکن یہ بات انہوں نے ضرور بتائی ہے کہ اس پورے واقعے کے دوران جب یہ واردات ہو رہی تھی تقریباً 40 گھنٹے میں 2 دفعہ جو ہے وہ نور مقدم اس نے اپنی جان بچانے کی کوشش کی. 2 دفعہ وہ گھر سے باہر نکلی لیکن جو گارڈز تھے جو مالی تھے انہوں نے بھی معاونت کی ظاہر جعفر کی. انہوں نے دروازے بند کیے نور کے اور پھر نور کو اس نے جو ہے وہ مار دیا. ایک جو مالی ہے اس میں اس کا کردار جو ہے وہ سب سے زیادہ مشکوک بتایا جا رہا ہے کہ وہ اس میں ان کی مدد کرتا رہا. اس کیس میں سب سے جو حیران کن بات مجھے لگی اتنی دولت کے باوجود اتنی دوستیوں کے باوجود پولیس یہ کہتی ہے کہ ابھی تک اس درندے کو اس کا ایک دوست بھی ملنے نہیں آیا. یہ ایک سبق ہے ان رچ کڈز کے لیے جو بہت پارٹیاں کرتے ہیں بہت سارا پیسہ لگاتے ہیں اور اس چیز کو ہی زندگی کا کل سرمایہ سمجھتے ہیں. شراب پینا ڈانس کرنا اور اس کے اوپر پیسہ پھینکنا. سیم لائک جو ابھی عثمان مرزا کیس تھا بہت سارے لوگ اس طرح کے بھی ہیں. یہ ان کے لیے ایک سبق ہے کہ آپ اس شخص کو جس کے پاس اتنے پیسے تھے جس نے اس طرح سے پیسے لوٹائے بڑی اس کی دوستیاں تھیں وہ دوستوں کو کالز بھی کرتا رہا ابھی تک ایک شخص بھی ملنے نہیں آیا. یہ ان تمام لوگوں کے لیے اس میں ایک سبق ہے. آپ یہ جو کلچر پروموٹ کرتے ہیں اس کا کوئی فیوچر نہیں ہے. اس میں آپ کے ساتھ کوئی کھڑا نہیں ہوتا. لوگ تانا محسوس کرتے ہیں کہ یار یہ شخص میرا دوست ہے اس کو آن نہیں کرتے. تو اس چیز کو تھوڑا سا سیکھیں اس کے اوپر ضرور غور کریں. یہ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے یہ بہت بڑی چیز ہے. ایک شخص بھی اس کو آن نہیں کر رہا اس سے بڑی ذلت اس کے لیے کیا ہو سکتی ہے. جہاں تک پولیس اور وکلا پولیس کی میں بات نہیں کرتا وکلا کا تعلق ہے انہوں نے پورا زور لگانے کی کوشش کی آج بھی کہ یہ جو والدین ہیں ان کا کوئی اس سے تعلق نہیں ہے. لیکن شاہ خاور نے ان تمام جو تاثرات تھے ان کو مسترد کیا اور انہوں نے جسٹیفائی کیا اس کو کہ ان کا لنک بنتا ہے ان کے ساتھ. اور اس لیے کوشش کی جاتی ہے پہلے مرحلے میں کہ بے شک اپنی ہمدردیاں جو ہے وہ مقتولہ کے ساتھ رکھ کر ایک مصنوعی تصور قائم کر کے عدالت کی آنکھوں میں دھول جھونک کے ان والدین کو باہر نکال لیا جائے. جب وہ والدین باہر نکل آئیں تو پھر وہ لابنگ کریں اپنے بیٹے کو یا تو کوئی نفسیاتی مریض ڈکلیئر کروا دیں یا اس کے لیے کوئی دیت کا انتظام کر لیں یا جو بھی ان کو بیسٹ لگے اس کو بچانے کی کوشش کریں. یہ جتنے آج دلائل تھے کہ ہم مقتولہ کے ساتھ ہیں یہ صرف لفاظی ہے یہ صرف کہانی ہے اسی کوئی بات نہیں ہے. لیکن یہ میرے لیے بہت حیران کن تھا کہ اس شخص کو ایک بندہ بھی ملنے نہیں آیا. یہ تمام لوگوں کو اس سے بہت کچھ سیکھنا چاہیے. اجازت دیجیے اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.